गाइस, अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज का सबक आपका शुरू करते हैं। आज का सबक है आपका 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश। चलिए, आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अलिफ 2 ज़बर अन, बे 2 ज़बर बन, ते 2 ज़बर तन, से 2 ज़बर सन, जीम 2 ज़बर जन, हे 2 ज़बर हन, खे 2 ज़बर खन, दाल 2 ज़बर दन, जाल 2 ज़बर जन, रे 2 ज़बर रन, जे 2 ज़बर जन, सीन 2 ज़बर सन, शीन 2 ज़बर शन, स्वाद 2 ज़बर सन, स्वाद 2 ज़बर जन, तो 2 ज़बर तन, जो 2 ज़बर जन, ऐन 2 ज़बर अन, गैन 2 ज़बर गन, फे 2 ज़बर फन, काफ 2 ज़बर कन, काफ 2 ज़बर कन, लाम 2 ज़बर लन, मीम 2 ज़बर मन, नून 2 ज़बर नन, वाव 2 ज़बर वन, हे 2 ज़बर हन, हमज़ा 2 ज़बर अन, ये 2 ज़बर यन। ठीक है, फिर है ज़ेर। अलिफ 2 ज़ेर इन, बे 2 ज़ेर बिन, ते 2 ज़ेर तिन, से 2 ज़ेर सिन, जीम 2 ज़ेर जिन, हे 2 ज़ेर हिन, खे 2 ज़ेर खिन, दाल 2 ज़ेर दिन, जाल 2 ज़ेर जिन, रे 2 ज़ेर रिन, जे 2 ज़ेर जिन, सीन 2 ज़ेर सिन, शीन 2 ज़ेर शिन, स्वाद 2 ज़ेर सिन, ज़्वाद 2 ज़ेर जिन, तो 2 ज़ेर तिन, जो 2 ज़ेर जिन, ऐन 2 ज़ेर इन, गैन 2 ज़ेर गिन, फे 2 ज़ेर फिन, काफ 2 ज़ेर किन, काफ 2 ज़ेर किन, लाम 2 ज़ेर लिन, मीम 2 ज़ेर मिन, नून 2 ज़ेर निन, वाव 2 ज़ेर विन, हे 2 ज़ेर हिन, हमज़ा 2 ज़ेर इन, ये 2 ज़ेर इन, यिन, ये 2 ज़ेर इन। ठीक है, फिर ये पेश है। अलिफ 2 पेश उन, बे 2 पेश उन, ते 2 पेश तुन, से 2 पेश सुन, जीम 2 पेश जुन, हे 2 पेश हुन, खे 2 पेश हुन, दाल 2 पेश जुन दुन, जाल 2 पेश जुन, रे 2 पेश रुन, जे 2 पेश जुन, सीन 2 पेश सुन, शीन 2 पेश शुन, स्वाद 2 पेश सुन, ज़्वाद 2 पेश जुन, तो 2 पेश तुन, जो 2 पेश जुन, ऐन 2 पेश उन, गैन 2 पेश उन, फे 2 पेश उन, काफ 2 पेश उन, काफ 2 पेश उन, लाम 2 पेश नुन, मीम 2 पेश मुन, नून 2 पेश नुन, वाव 2 पेश उन, हे 2 पेश उन, हमज़ा 2 पेश उन, ये 2 पेश युन, ये 2 पेश युन। ठीक है, चलिए एक बार और देख लीजिए। अलिफ 2 ज़बर अन, बे 2 ज़बर बन, ते 2 ज़बर तन, से 2 ज़बर सन, जीम 2 ज़बर जन, हे 2 ज़बर हन, खे 2 ज़बर हन, दाल 2 ज़बर दन, जाल 2 ज़बर जन, रे 2 ज़बर रन, जे 2 ज़बर जन, सीन 2 ज़बर सन, शीन 2 ज़बर शन, स्वाद 2 ज़बर सन, ज़्वाद 2 ज़बर जन, तो 2 ज़बर तन, जो 2 ज़बर जन, ऐन 2 ज़बर अन, गैन 2 ज़बर फन, फे 2 ज़बर फन, काफ 2 ज़बर कन, काफ 2 ज़बर कन, लाम 2 ज़बर लन, मीम 2 ज़बर मन, नून 2 ज़बर नन, वाव 2 ज़बर वन, हे 2 ज़बर हन, हमज़ा 2 ज़बर अन, ये 2 ज़बर यन। ठीक है, फिर आपका है अलिफ 2 ज़ेर इन, अलिफ 2 ज़ेर इन, बे 2 ज़ेर बिन, ते 2 ज़ेर तिन, से 2 ज़ेर सिन, जीम 2 ज़ेर जिन, हे 2 ज़ेर हिन, खे 2 ज़ेर खिन, दाल 2 ज़ेर दिन, जाल 2 ज़ेर जिन, रे 2 ज़ेर रिन, जे 2 ज़ेर जिन, सीन 2 ज़ेर सिन, शीन 2 ज़ेर शिन, स्वाद 2 ज़ेर सिन, ज़्वाद 2 ज़ेर जिन, तो 2 ज़ेर तिन, जो 2 ज़ेर जिन, ऐन 2 ज़ेर इन, गैन 2 ज़ेर गिन, फे 2 ज़ेर फिन, काफ 2 ज़ेर किन, काफ 2 ज़ेर किन, लाम 2 ज़ेर
میم دو زیر من، نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ہے دو زیر ہن، حمزہ دو زیر ان، یہ دو زیر ان، یہ دو زیر ان. ٹھیک ہے، پھر سے دیکھیے. اب آتا ہے آپ کا، پھر سے دیکھیے. الف دو زیر ان، بے دو زیر بن، تے دو زیر تن، سے دو زیر سن، جیم دو زیر جن، ہے دو زیر ہن، خے دو زیر خن، دال دو زیر دن، زال دو زیر زن، رے دو زیر رن، زی دو زیر زن، سین دو زیر سن، شین دو زیر شن، سواد دو زیر سن، زواد دو زیر زن، دو دو زیر تن، زو دو زیر زن، عین دو زیر ان، غین دو زیر غن، فے دو زیر فن، قاف دو زیر کن، قاف دو زیر کن، لام دو زیر لن، میم دو زیر من، نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ہے دو زیر ہن، حمزہ دو زیر ان، یہ دو زیر ان، یہ دو زیر ان. ٹھیک ہے، اب پھر پیش دیکھیے. الف دو پیش ان، بے دو پیش ان، تے دو پیش تن، سے دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ہے دو پیش ہن، خے دو پیش ہن، دال دو پیش دن، زال دو پیش سن، رے دو پیش رن، زے دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش سن، سواد دو پیش سن، زواد دو پیش سن، دو پیش تن، زو دو پیش زن، عین دو پیش ان، غین دو پیش غن، فے دو پیش فن، قاف دو پیش کن، قاف دو پیش کن، لام دو پیش نن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہے دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ہن، یہ دو پیش یون، یہ دو پیش یون. چلیے پھر سے دیکھیے ایک بار پیش. الف دو پیش ان، بے دو پیش ان، تے دو پیش تن، سے دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ہے دو پیش ہن، خے دو پیش ہن، دال دو پیش دن، زال دو پیش زن، رے دو پیش رن، زے دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش شن، سواد دو پیش سن، زواد دو پیش زن، عین دو پیش زن، زو دو پیش زن، عین دو پیش ہن، غین دو پیش ہن، فے دو پیش فن، قاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، قاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہے دو پیش ہن، واو دو پیش ہن، ہے دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ہن، یہ دو پیش یون، یہ دو پیش یون. ٹھیک ہے، چلیے اسی کے ساتھ آپ کا یہ سبق مکمل ہوتا ہے. کل آپ کو پھر نئے سبق کے ساتھ ملیں گے. اور میرے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے. پلیز سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، آگے سے آگے ویڈیو کو بھیجیے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.